आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। ऐसे तमाम लोगों को अहल कर दिया गया है। ऐसे तमाम लोगों को बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है कि उन्हें इसी महीने में बेनजीर कफालत प्रोग्राम के तहत बहुत बड़ी नई किस्त मिलने जा रही है। बहुत जल्द इन तमाम लोगों के पैसे आना शुरू हो जाएंगे। तो आप तमाम लोगों को बहुत बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं। कैसे तमाम हजरात जिन्हें बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का डायनामिक सर्वे करवाने के बाद अब 81 कतर वेब पोर्टल पर ये वाला स्टेटस देखने को मिल रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है, तो उन तमाम लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। उन्हें अब इंशाल्लाह पैसे मिला करेंगे। इससे पहले चाहे वो नाअहल थे, उनके पैसे बंद थे, या फिर कुछ अरसा के लिए बंद हुए या कभी मिले ही नहीं, तो उन तमाम लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि अगर अब आपको 81 कतर वेब पोर्टल पे ये देखने को मिला है कि आपका डायनामिक रजिस्टर में इंदराज हो चुका है, तो भाई इसका मतलब ये है कि आप अहल हो चुके हैं। बहुत जल्द आपके पैसे आने वाले हैं। जी हाँ, लेकिन इस हवाले से समझने की जरूरत ये होगी कि कुछ लोगों को ये शो हो रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्टर में इंदराज हो चुका है, सिर्फ एक लाइन में लिखा हुआ नजर आ रहा है, और कुछ लोगों को ये लिखा हुआ नजर आ रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्टर में इंदराज हो चुका है, अहलियत के बारे में आपको जल्द आगाह किया जाएगा। तो इस तरह के दो स्टेटस जो हैं एक दूसरे से मिलते जुलते ये शो होते हैं। तो क्या दोनों स्टेटस रखने वाले लोगों को अब अहल किया जा रहा है या इनमें से कुछ लोगों को ना अहल किया जाएगा? तो इसी हवाले से आज हम आपको तफसीली तौर पर मुकम्मल मालूमात फराहम करने जा रहे हैं। ऐसे तमाम लोग जो इस वक्त तक जांच पड़ताल में अटके हुए हैं, क्योंकि अब जांच पड़ताल वाले अफराद को भी इस तरह का स्टेटस मिलने लगा है, तो आप तमाम लोगों को ये बताने जा रहे हैं कि जिन लोगों के पैसे पहले चलते थे अब रुके हैं, या कभी मिले ही नहीं है, या फिर उन्हें अब ना अहल कर दिया गया है, या पहले आराम से पैसे मिल रहे थे तसलसल के साथ, अब डायनामिक सर्वे करवाया तो उनकी सारी किस्तें जो है वो रोक दी गई, बच्चों के पैसे भी नहीं आ रहे, तो उन तमाम लोगों के लिए यकीनन ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। बस इस खुशखबरी को समझने की जरूरत है। एक छोटा सा काम आपने करना है और इंशाल्लाह उसके बाद आपको भी पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे। इसी तरह इसी ही वीडियो में आपको एक बड़ी खुशखबरी नई किस्त के हवाले से भी देने जा रहे हैं। तो तमाम लोग जो नई किस्त के हवाले से इंतजार में है, उनके इंतजार की घड़ियां भी अब खत्म हो चुकी हैं। उन्हें भी हुकूमत की जानिब से इसी महीने में किस्त जारी करने का फैसला किया गया है, और इस हवाले से कुछ नई अपडेट्स ये भी आई है कि जो लिस्ट पहले आपको फराहम की गई थी, वैसे तो ये कैंप साइट से ये किस्त आपको दी जाएगी, और कैंप साइट से भी 3 मराहिल में ये किस्त आपको मिलेगी। पहले मरला की लिस्टें भी जारी की गई थी जिनमें तमाम इजला के नाम लिखे गए थे, आपको बताए गए थे। अब उस लिस्ट में मजीद नए इजला भी शामिल कर लिए गए हैं, मतलब उस लिस्ट में मजीद तब्दीली भी की गई है। तो उसके मुतालिक भी आपको अपडेट करने जा रहे हैं कि अब आप तमाम लोगों को, या पहले मरला में जिन लोगों को बताया गया उन्हें किस्त कब तक मिलेगी। तो आइए इस हवाले से मुकम्मल मालूमात की जानिब चलते हैं, मुकम्मल तफसील आपके साथ शेयर करते हैं। बस आपने थोड़ा सा गौर करना है, ताकि आपके फायदे की मालूमात है तो सबसे पहले आपको मिल रही है, और आप इसे समझ कर इस पर गौर करके अपना फायदा भी उठा सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अक्सर कोशिश करते हैं कि आप तमाम लोगों को जब बड़ी खुशखबरी आपके लिए जारी की जाती है वो भी सबसे पहले आपको बताते हैं, और कुछ ऐसी खबरें जो आपके नुकसान के लिए होते हैं तो उनसे बचने के लिए भी आपको पहले बता देते हैं। तो आज एक बड़ी खुशखबरी आपके लिए लेकर आए हैं। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से ऐसी रेगुलर बेनिफिशरीज जो पिछले 3-4 सालों से पैसे लेती आ रही है, और अब उन्होंने डायनामिक सर्वे करवाया। वैसे डायनामिक सर्वे तो हर बेनिफिशरी को करवाना चाहिए जो 3-4 सालों से पैसे ले रही है। इससे पहले जिन बेनिफिशरीज ने अपना डायनामिक सर्वे करवाया उनमें से काफी बड़ी तादाद में खवातीन को यह मसला है कि उनके पैसे बंद कर दिए गए। तो ऐसी तमाम खवातीन जिनके पैसे डायनामिक सर्वे की वजह से बंद हुए हैं, या फिर ऐसी खवातीन जो डायनामिक सर्वे पहली दफा करवा चुकी हैं और अभी तक 81 कतर वेब पोर्टल पे कोई ऐसा स्टेटस देखने को नहीं मिल रहा जिसमें अहल बताया जा रहा हो, या सिर्फ ये लिखा हुआ नजर आ रहा है कि आपका डायनामिक रजिस्टर में इंदराज हो चुका है। तो इस तरह की तमाम खवातीन जिन्हें अब इस तरह के मसाइल का सामना है वो अब गौर करेंगे। देखें भाई, 81 कतर वेब पोर्टल जो है वो आप तमाम लोगों के लिए अपडेट कर दिया गया है। इससे पहले उन तमाम लोगों का रिकॉर्ड जो है वो अपडेट किया जा रहा था जो डायनामिक सर्वे नहीं करवा रहे थे, और जो लोग डायनामिक सर्वे करवाने के बाद पीएमटी स्कोर बढ़ने या कम होने की वजह से दोबारा अहल या नाअहल हो रहे थे, तो उनका स्टेटस अपडेट होने में देर लगी, जिस वजह से तकरीबन 3-4 माह के लिए 81 कतर वेब पोर्टल को फाल नहीं रखा गया, गैर फाल रहा है। तो अब बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तमाम बेनिफिशरीज के लिए 81 कतर वेब पोर्टल जो है ओपन हो चुका है। तो अब 81 कतर वेब पोर्टल पर आपने एक काम लाजमी करना है। एक तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अच्छा, काफी सारे लोग इस तरह की बातें तो सुन लेते हैं और इस वजह से उस पर अमल नहीं कर पाते कि भाई हमें तो 81 कतर वेब पोर्टल के बारे में कुछ पता नहीं चलता, कैसे इसे इस्तेमाल करते हैं, इस्तेमाल करने का तरीकाकार क्या है, इसका लिंक कहाँ से मिलेगा, या 81 कतर वेब पोर्टल पर अपना शनाख्ती कार्ड कैसे चेक कर सकते हैं, या कुछ अनपढ़ लोग होते हैं तो जरी सी बात है जो लोग इन चीजों के बारे में सही नहीं जानते तो उनके लिए मसाइल का सामना रहता है। तो भाई जो लोग भी इस वक्त सुन रहे हैं वो उन तमाम लोगों से गुजारिश है कि अगर आपको इस बारे में पता नहीं चल रहा जो कुछ आप सुन रहे हैं, तो आप अपने किसी दूसरे जानने वाले को जो इन चीजों के बारे में जानता है, पढ़ा लिखा है, उसको ये वीडियो दिखा दें कि 81 कतर वेब पोर्टल को हमने चलाना है। तो 81 कतर वेब पोर्टल पर कैसे अपना शनाख्ती कार्ड चेक करते हैं, तो भाई सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 81 कतर वेब पोर्टल का लिंक दिया गया है, उस पर आपने क्लिक करना है, 81 कतर वेब पोर्टल आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो अब 81 कतर वेब पोर्टल पर बहुत ही आसान तरीकेकार है। एक तो शनाख्ती कार्ड इंटर करने का, शनाख्ती कार्ड लिखने का एक ऑप्शन आपको दिया जाता है। दूसरे ऑप्शन में आपने एक कैप्चा फिल करना होता है। तो सिंपली अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखें और नीचे वाले डिब्बा में आपने कैप्चा फिल करना है। 4 हिस्से ऊपर आपको नजर आ रहे होंगे, वही 4 हिस्से आपने नीचे डब्बा में लिख देने हैं और फिर चेक वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना है। तो आपके सामने आपकी अहलियत का स्टेटस जो है वो अपडेट हो जाएगा, शो हो जाएगा। तो उसमें आप समझने वाली बात है, सबसे पहले तो हम उन लोगों को खुशखबरी सुनाने
جا رہے ہیں। جو لوگ یہاں پر چیک کرتے ہیں اور انہیں 8171 ویب پورٹل پر یہ اسٹیٹس دیکھنے کو ملتا ہے جو کہ آپ ہمارے ویڈیو کے تھمبنیل پر بھی دیکھ چکے ہیں، صرف ایک ہی لائن میں لکھا ہوا نظر آتا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے۔ تو اگر ایک ہی لائن میں صرف یہی لکھا ہوا نظر آتا ہے، اس کے علاوہ کوئی اہلیت کا ذکر نہیں ہے، صرف ایک لائن میں یہی لکھا ہوا نظر آتا ہے، تو ایسے تمام لوگوں کو ہماری جانب سے بہت بہت مبارک ہو، کیونکہ اس اسٹیٹس کا مقصد یہ ہے کہ ان کی اہلیت اب کنفرم ہو چکی ہے۔ بہت جلد اہلیت کا اسٹیٹس 8171 ویب پورٹل پہ بھی اپڈیٹ ہو جائے گا اور یہ لوگ جو ہیں اب اہل ہو چکے ہیں۔ اگلے 3 سال کے لیے ان کے پیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے جاری کیے جائیں گے، انہیں بچوں کے پیسے بھی ملیں گے، کفالت پروگرام کی قسطیں بھی ملیں گی، چاہے وہ 13,500 روپے کی ہوں یا اس سے بڑھ کر وہ 20,000 روپے تک بھی چلی جائے۔ 3 سال کے اندر جو بھی رقوم ہوگی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی، وہ ان لوگوں کو ملتی رہیں گی جنہیں یہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے۔ تو ہوئی نا بڑی خوشخبری ان لوگوں کے لیے جن کو یہ اسٹیٹس مل رہا ہے۔ اچھا، یہیں پر اس سے ملتا جلتا ایک اور اسٹیٹس بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ بھئی آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، اہلیت کے بارے میں آپ کو جلد آگاہ کیا جائے گا۔ اگر اس طرح کا 2 لائن والا اسٹیٹس آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے تو بھئی اس میں بھی کوئی بڑی پریشان ہونے والی بات نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک آپ کی اہلیت کا تعین کیا جا رہا ہے، اس میں آپ اہل بھی ہو سکتے ہیں، نااہل بھی ہو سکتے ہیں۔ دیکھیں، جو لوگ حقدار ہیں انہیں کبھی بھی نااہل نہیں کیا جائے گا، اور جو لوگ حقدار نہیں ہیں وہ ہر صورت میں نااہل ہو جائیں گے۔ تو آپ تمام لوگ جو خود کو مستحق سمجھتے ہیں وہ پریشان نہ ہوں، اس حوالے سے مزید انتظار کریں، ان کو بھی انشاءاللہ بہت جلد وہی والا خوشخبری والا اسٹیٹس دیکھنے کو ملے گا، انہیں بھی اہل کر دیا جائے گا اور انہیں قسطیں بھی جاری کر دی جائیں۔ اس سے پہلے جنہیں 1 لائن والا آپ کا ڈائنامک رجسٹر میں اندراج ہو چکا ہے، اس طرح کا اسٹیٹس شو ہوا ہے، ان لوگوں کو یہ خوشخبری بھی ہم دینے جا رہے ہیں کہ انہیں انشاءاللہ اسی مہینے میں ستمبر والی نئی قسط جاری کرنے کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے۔ تو یہ بھی یقیناً ایک بڑی خوشخبری ہے۔ تو ایسے تمام لوگ جو اہل ہو چکے ہیں، اب آپ تمام لوگوں کے لیے اور بھی بڑی بڑی خوشخبریاں آنے والی ہیں۔ جتنے بھی لوگ چینل کو ابھی سے سبسکرائب کریں گے، ہم ان کے ساتھ دعویٰ کرتے ہیں کہ حکومت کی جانب سے جو بھی نیا پروگرام آئے گا اس کی معلومات بھی آپ کو دیں گے، لیکن تمام سبسکرائب کرنے والے لوگوں کے لیے بڑی خوشخبریاں اگلی ویڈیو میں بھی انشاءاللہ دی جائیں۔ تو بھئی آپ نئی قسط کے حوالے سے بھی بات کرتے چلیں۔ اچھا، ویسے ہی 8171 ویب پورٹل پر اور اسٹیٹس بھی شو ہوتے ہیں کہ آپ کو نااہل کر دیا گیا ہے، آپ نااہل ہیں یا آپ اہل ہو چکے ہیں، تو اس اسٹیٹس کے بارے میں تو جب واضح ہو جاتا ہے پھر اس میں کوئی بتانے کا مقصد نہیں ہے۔ باقی یہ والا اسٹیٹس جو ہے لوگوں کو اس حوالے سے مجبور کرتا تھا کہ انہیں پتہ نہیں چلتا تھا کہ بھئی ہم اہل ہو رہے ہیں یا نااہل ہو رہے ہیں، تو اب آپ کو کنفرم ہو چکا ہے۔ باقی ایک اور بڑی اپڈیٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں جو کہ بے نظیر کفالت پروگرام کی نئی ستمبر والی قسط کے حوالے سے ہے۔ ویسے جولائی سے ستمبر تک کی قسط ہے، اسے ستمبر والی قسط ہی کہا جا رہا ہے، لیکن یہ قسط کافی تاخیر کا سامنا کر رہی تھی۔ اب اکتوبر میں یہ قسط جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو اس قسط میں جو ہے ویسے یہ کیمپ سائٹ سے ملے گی، اور کیمپ سائٹ سے جب بھی قسط جاری کی جاتی ہے، آپ کو پہلے بھی بتایا گیا ہے کہ وہ مراحل میں جاری کی جاتی ہے، پہلا، دوسرا اور تیسرا مرحلہ۔ اسی طرح اب بھی 3 مراحل میں یہ قسط آپ کو ملے گی، اور پہلے مرحلہ میں کافی سارے اضلاع پہلے شامل کر لیے گئے تھے، ان کی لسٹیں جو ہیں وہ بھی ہمارے پاس پہنچی تھی، وہ بھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی تھی کہ کون کون سے کلسٹر جو ہیں وہ اس نئی قسط میں شامل ہو چکے ہیں۔ تو بھائی اب اس لسٹ میں نئے اضلاع بھی شامل ہو چکے ہیں، اب ان کی مکمل معلومات بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور قسط کے حوالے سے نئی تاریخ بھی بتا دی گئی ہے۔ ہاں، یہ قسط آپ کو اسی مہینے میں ملے گی، لیکن کس تاریخ کو ملے گی اس حوالے سے بھی نیا فیصلہ آ چکا ہے، اور کلسٹرز میں بھی تبدیلی کر دی گئی ہے کہ کلسٹر 3 یعنی کلسٹر نمبر 3، کلسٹر نمبر 4، کلسٹر نمبر 5 اور اس کے علاوہ کلسٹر نمبر 14 اور کلسٹر نمبر 15، یہ 5 کلسٹرز جو ہیں ان میں یہ ستمبر والی قسط اکتوبر میں جاری کر دی جائے گی۔ اس حوالے سے تاریخ میں تبدیلی ہوئی ہے، تو ہم اس حوالے سے کنفرم کر رہے ہیں۔ جو ہی اس حوالے سے کنفرمیشن ہوتی ہے اور نئی لسٹ ہمارے پاس پہنچتی ہے تمام نئے اضلاع کی، جو نئے اضلاع پہلے مرحلہ میں شامل ہوئے ہیں، تو وہ لسٹ بھی انشاءاللہ ہم فوری طور پر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ کن کن اضلاع میں اب پہلے مرحلہ کے تحت یہ قسط ملنے جا رہی ہے۔ تو اگر آپ بھی اس قسط کے بارے میں نئی قسط، نئی لسٹ اور نئی تاریخ کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں تو ابھی سے تو پھر ہم آپ کو بتائیں گے، اس سے پہلے کوئی جھوٹی خبر ہم آپ تک نہیں پہنچا رہے، اور نہ ہی ہمارے چینل کا کوئی اس طرح کا مقصد ہے کہ آپ کو کوئی جھوٹی اپڈیٹ دی جائے۔ تو تصدیق ہونے کی صورت میں ہم وہ اپڈیٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ باقی ایسے لوگ جو اس طرح اہل ہوئے ہیں، جن کو یہ اسٹیٹس کے بارے میں بتایا ہوا ہے، تو وہ لوگ تیار رہیں، بہت جلد 8171 ویب پورٹل پہ بھی وہ اپنا اہلیت کا اسٹیٹس چیک کرتے رہیں، یہاں پر بھی انہیں بتا دیا جائے گا جب وہ اہل ہوں گے۔ اہل تو وہ ہو چکے ہیں، لیکن اہلیت کا اسٹیٹس یہاں پر دوبارہ سے اپڈیٹ ہوگا، اور انشاءاللہ ان کی اہلیت میں انہیں کوئی اور مایوسی نہیں ہوگی، ان کی قسطیں بھی آئیں گی، اور انشاءاللہ اسی مہینے میں اگر وہ پہلے مرحلہ میں شامل ہیں تو اسی مہینے میں ان کی قسطیں آ بھی جائیں گی، وہ وصول بھی کر لیں گے۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ اگر یہ اپڈیٹس آپ کو پسند ہیں تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ مزید نئی اپڈیٹس حاصل کرتے رہنے کے لیے یوٹیوب چینل سبسکرائب، اور ہمیں ایک نئی معلومات تک دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔